बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। भैया सीन इवें है कि तुहानू कल वाली वीडियो दसा कि साडा प्रोग्राम है 4 तारीख नूं बड़े बड़े उलमाए कराम मंगाते पे तो उस दी असीं रखे खड़े हैं। बच्चों ने इम्तिहान भी हो जाए नाले उन्होंने छुट्टी कर दे स ते अज असीं बनवावन जाने लिस्टां ते सारे तो पहले हुण अकैडमी विच वापसी आया घरे। मैं आख्या चलो बाहर वेख लईए पट्ठे मैंने तकरीबन मैनू हफ्ता 2 हफ्ते होंदे पर नहीं इधर आया तो मैं चलो बाहर इधर भी आदम दा सीन शीन कोई शेर शूर सुन लईए तो बाकी सुबह नाल हवा शवा चली खड़ी माशाल्लाह 10:30 दा टाइम होंदा पे सूरज फुल तप्पा खड़ा मज़ा आंदा पे है। तो हाँ जी अस्सलाम वालेकुम भैया आजम साहब की हाल है, तबीयत से ठीक है? हाँ बिल्कुल ठीक है। तो कोई शेर शूर सुना देवी सानू अज मजे दे। यार बुखार बीमार है। बुखार बीमार नो यार कोई शेर निक्के जे मुहब्बत दा एक शेर ही बड़ा होंदा है, एक सुना दे चल जेड़ा भी आ जाए। बुखार तो जिसम तो है, मुंह में बुखार तो नहीं ना, चल सुना दे यार। मोहब्बत करने वालों के अनोखे अंदाज होते हैं, वाह वाह, रोना इनकी किस्मत में सुबह शाम होते हैं। वाह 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 माशाल्लाह भाई आजम साहब नाल मुलाकात हुई। पट्ठे ने वेखो हुण धुप्पा निकलन तो पट्ठे चले ने तेज तो पहले कोरे ने पट्ठे ने खत्म ही कर दिता हा। ते मिंशनाबाद भी काम है, तुहानू सारा सीन विखांदे रहे। अगर चैनल ते मैंने चैनल नू कर लो अज सबसक्राइब, वीडियो नू कर दो लाइक। चलो बढ़ने अज दे व्लॉग दी तरफ। तकरीबन ये जेह्ड़े कपड़े पाते पे ये साल तो बाद ही पाए ने, क्योंकि तुहानू पता है गर्मी हुण आ गई है, फुल गर्मी आ गई है। नहीं लगता है रात को जिवें रजाई भी उत्ते नहीं लगी इन्नी गर्मी लगती है। तो ये माशाल्लाह अपनी गंदम ने सिट्टे कढ़ लए ने ते हाले कच्चे ही नहीं, इन्हां मुड़ दुद्ध पैना है। तो कल इनू भाई ने सारा पानी शानी ला दिता है, तो पट्ठियां नूं पानी नहीं लाया। मैं पट्ठियां नूं मुड़ 1-2 दिन ठहर तो लास है, क्योंकि पट्ठे आ जिहड़ा क्यारा 1-2 दिनां ते खत्म मुक जासी, खत्म हो जासी, मुड़ उत्थों शुरू करसा आ उतनी देर आ खवा लेसे तो उतनी मुड़े इन्होंने पानी लग सी ते आ खवा तो मुड़े इधर आ जासा। तो चलने हैं हुण जी घरे चलते आधा समान शमान लै तो चलने। वाले साहब भी आवन मेरे इंतजार हैगी है। तो मैं चलो अज व्लॉग बना ली नाल तुहानू भी थोड़ा जिहा गाइड करते जाइए। माशाल्लाह जी वाला साहब घरे आ गए हैं। हुण असीं एक प्रोग्राम ते जांदे पे ते थोड़े भाई ने तो बस रुमाल शमाल लिया, टोपी शोपी लई है। तो वाला साहब रेडी होए खड़े, तुहानू विखा देना वास्कट वगैरह माशाल्लाह रेडी हैं। अज दा की प्लान है अपना? मिंशनाबाद अज जाना लिस्ट बनवाने की इंशाअल्लाह जी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सीरत दे उनवान ते अच्छा माशा गुफ्तगू करसां बस्ती बंड वाली। अच्छा प्रोग्राम है अल्लाह ताला कबूल फरमाए। और कल दे दिन दे इंशाअल्लाह अल्लाह दा फजल है, दिन दे इलाके अंदर 2-3 प्रोग्राम ने, बस्ती इसमाइलपुर, बस्ती दीवान वाला। उस तो बाद इंशाअल्लाह कल रात लाहौर हज़रत मौलाना डॉक्टर मियाँ मोहम्मद अजमल कादरी साहब उन्होंने खिदमत अंदर रात गुजार से इबादत कर से। अल्लाह पाक सब नूं तौफीक देवे, आमीन। माशाल्लाह हुण चंगियां दिहाड़ियां लगियां खन मौलवियां दी अजकल खावन पीवन ते। अज दा प्रोग्राम मदरसा ज़ैनुल आबिदीन बस्ती बंडवाली, इस मदरसे का सालाना प्रोग्राम है जिस दे अंदर अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे हजरात उलमाए किराम तशरीफ लाए हैं। और मेरे तो पहले जितने भी बयानात नात खां अपने वक़्त के अंदर नात खानी के अंदर बयान उलमाए किराम फरमा चुके हैं। अल्लाह पाक सब का बयान करना, तिलावत करना, नात पढ़ना अल्लाह पाक अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमाए। जुतियां की आवाज़ जन्नत च जांदियां। मेरे दोस्तों सैयदना हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपना नहीं बिगाना है, अरबी नहीं अजमी है, गोरा नहीं सांवला है, लेकिन आप का मकाम देखो। हजरात उलमाए किराम तशरीफ फरमा ले मेराज वाली रात अल्लाह दे हबीब फरमा दे मेरे यार बिलाला जी आमिना दे लाला, मैं मुहम्मद अरबी तेरी जुतियां दा खड़का जन्नत च सुन के आया। हजरत बिलाल हबशा विचों आया है और हजरत सलमान फारस विचों आया है, हजरत सुहैब रूम विचों आया है, सैयदना हजरत अबू हुरैरा यमन विचों आया है। उन्हां लोगों का मकाम देखो, अजमत देखो, प्यारे आका ने ऐलान किया है ईमान वालियो जिस तरह तुहानू आसमान दे सितारे चमकते नजर आते ने, मेरे यार भी इवें चमकते नजर आते ने। आसमान का सितारा रोशनी तो बगैर
کوئی نہیں ہو سکتا میرے یاراں وچ میرا یار ہدایت تو خالی کوئی نہیں ہو سکتا ابو بکر دے پیچھے لگ جاؤ گے عمر دے پیچھے لگ جاؤ گے عثمان دے پیچھے لگ جاؤ گے علی مرتضیٰ دے پیچھے لگ جاؤ گے طلحہ تے زبیر دے پیچھے لگ جاؤ گے سیدھا تانوں جنت چ پہنچا دے سبحان اللہ سبحان اللہ. جنگ بدر مدینہ شریف تو 170 کلو حضرت کتاباں چ پڑھن چ ہور مزہ آندا دیکھیے تے ہور مزہ آندا اچھی سبحان اللہ تے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے ہوبدار وفادار 313 دی جماعت ہے اور مقابلے اندر 1000 آدمی ہے اور اللہ پاک نے عرش تو اعلان کیتا ہے جتے پیارے آقا دا خیمہ سی اس اپنا اس وقت مسجد دا نام مسجد عریش ہے اور پیارے آقا دے ہوبدار وفادار اور 14 جنگ بدر اندر شہید ہوئے 13 دیا قبریں اتھے موجود ہیں ایک دی راستے اندر ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا پیارے حبیب آ جڑے تیرے یار ہیں وفادار ہیں ہوبدار ہیں میں رب نے انہاں دے دلاں نوں ویکھیا ہے سبحان اللہ انہاں دے دل دے اندر بچے دی محبت نہیں دنیا دی ہرس نہیں پیسے دی محبت نہیں رب تعالیٰ نے فرمایا دل کے اندر خدا تے مصطفیٰ دی محبت بغیر کوئی چیز نظر نہیں آتی اچھی سبحان اللہ میرے دوستو اللہ پاک نے فرمایا میں اتنا راضی ہو گیا رب تعالیٰ نے رضا دا اعلان کر دیتا اللہ پاک فرما دینے وَكَرَّهَمْ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ اللہ پاک فرما دینے سوڑیا پہلے اے لڑائیاں کر دیں جھگڑا کر دے تیری وجہ تو رب نے بڑیاں شانہ دیتیاں نے رب نے بڑا مقام دیتا ہے رب نے بڑی عظمت دیتی ہے اللہ پاک فرما دینے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی انہاں دے دل دے اندر تقوی نظر آندا ہے پرہیزگاری نظر آندی ہے اللہ دے دین واسطے سب کچھ قربان کر دیتا ہے اللہ پاک فرما دینے میرا بھی اتنا راضی میرا تعالیٰ نے رضا دا اعلان کر دیتا ہے اے جڑا رضا دا اعلان کیتا ہے تیمیے پکا ہے اللہ پاک فرما دینے والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان سبحان اللہ. بڑی توجہ ہے اللہ پاک نے فرمایا آخری بات والسابقون الاولون یہ لوگ دین دے اندر سبقت لے گئے یہ لوگ کون ہیں یہ میرے مصطفیٰ دے نال مکہ وچ ہجرت کر کے نال جان والے والانصار یہ جڑے انصار دی جماعت ہے اللہ پاک نے فرمایا اگلا بھی اعلان سن لو والذین اتبعوہم جڑے لوگاں نے انہاں دی اتباع کیتی ہے انہاں دی پیروی کیتی ہے والذین اتبعوہم باحسان رب تعالیٰ نے فرمایا میں انہاں ساریاں تے راضی انصار تے بھی راضی اور انہاں دونوں پیو دی جنہاں نے اتباع کیتی ہے رب تعالیٰ نے فرمایا اعلان سن لو رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ میں تیسرے گروہ تے بھی راضی ہو گیا اگلا اعلان سن لو جنات تجری من تحتها الانہار ذالک الفوز العظیم رب تعالیٰ نے اعلان کر دیتا ہے میرے مصطفیٰ میں تیرے صحابہ تے بھی راضی اپنا مہاجرین تے انصار تے والذین اتبعوہم جڑے لوگاں نے انہاں دی اتباع کیتی ہے میں رب انہاں تے بھی راضی ہو گیا میں رب تعالیٰ نے جنت کا اعلان کر دیتا ہے دعا ہے بھی اللہ پاک ایک اعلان سن لو ہاں جی ماشاءاللہ گھرے آ گئے اور بیان بھی ہو گیا تے اس وقت مدرسے کو رنگ شنگ شروع کرایا اتنے کو سامان شمان لے دینا وہ سامان لیا ہے تے سین ایویں کون سورج چھپن والا ہے تقریباً 5:30 کا ٹائم ہوتا پی ہے تو وڑے تو انشاءاللہ اپنا پلان نہیں ہے کہ بڑے 2 پروگرام بھی ہیں وڑے 1 بجے پر لاہور بھی جانا ہے تو اگے ویکھ سا جی کیویں بنتا ہے کی سسٹم بن سی اننا کام کیویں ہینڈل ہو سی یار تمہیں پتہ ہے جتنے بھی بیان ہوئے نا آدھا گھنٹہ 20 منٹ 25 منٹ بیان پکا کرنا پہنتا ہے پہلے تھوڑا جہا بان تے مڑ چنگی طرح بیان کرنا پہنتا ہے تو ویلے جی میں ویکھا جیسے مدرسے سامان بھی دینا مدرسے رنگ بھی شروع ہوا کھڑا ہے لیکن انشاءاللہ اگے ویکھیا مڑ جی بنتا ہے کیونکہ شروع تو مطلب ہے اسٹارٹ ہی وہ کیتا کہ اج لسٹاں بنوانی
ਲਿਸਟਾਂ ਨੂੰ ਬਈ ਸਾਡੀ ਹੋ ਗਈ ਰਹਿਤ, ਲਿਸਟਾਂ ਬਣਵਾਉਣੀਆਂ ਨੇ ਮੰਗਣ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਰਹਿਤ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਰਾ ਦੇ ਭਾਜਦਰੋਂ ਕਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ, ਮੁੜ ਮਦਰਸੇ ਚੂਨਾ ਸ਼ੂਨਾ ਰੰਗ ਸ਼ੰਗ ਲਿਆਂਦੇ ਟਾਈਮ ਸਹਿ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਬਸ ਲਿਸਟਾਂ ਵਾਲਾ ਵਲੌਗ ਮੁੜ ਆਪਾਂ ਬਣਾ ਸੇ ਮੁੜ ਵਿਖਾ ਸੇ ਕਿਵੇਂ ਬਣਦਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਕਿਵੇਂ ਨਾਂ ਐਡ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਮੁੜ ਪ੍ਰੋਪਰ ਜਿਸ ਦੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੋਏ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਮੁੜ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਹਨ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਮੁੜ ਲਿਆਸ ਹੈ। ਹੁਣ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੁਣ ਮਾਹੌਲ ਵਿਖਾ ਦੇਵਾਂ, ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਚਲੋ ਵੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਹੜਾ ਪਿਆਰਾ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਾਹੌਲ ਹੈ। ਚਾਰ ਸ਼ੇਰੋਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਪਈ ਇੱਥੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੇਖੋ ਸਾਰਾ ਹਰਿਆਲੀ ਹਰਿਆਲੀ ਜਿਹਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਤੇ ਬੜਾ ਮਜ਼ੇ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾ ਖੜਾ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਇੱਕ ਡੇਰੇ ਦਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਆਪਾਂ ਵਲੌਗ ਲਿਆਸ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜਾ ਮਜ਼ੇ ਦਾ ਵਲੌਗ ਵਿਖਾ ਸਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰਤੇ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ। ਉਦੋਂ ਵੇਲੇ ਸੂਰਜ ਸਾਰਾ ਛੁਪਦਾ ਪਿਆ ਨਿਗੇ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਸੀ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ, ਕਿਹਦੇ ਫਿਰਨਾ ਹੈ ਹੈਂ? ਕੀ ਖੇਡਦਾ ਫਿਰਨਾ ਤੂੰ? ਦੇ ਬੁੱਢਾ ਹੋ ਗਿਆ ਥਾਲੀ ਟਾਇਰ ਨਾਲ ਖੇਡਣਾ ਔਰ ਲੈ ਕੇ ਦਿੰਦਾ ਕਿਵੇਂ ਖੇਡਦੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇਹ ਐਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਚੰਗੀ ਖਰਾਸ਼ ਆਈ ਵੇਖ ਲੈ और लिया दोबारा इन चेक करिए और लिया दोबारा लेना ही सही चला इतों अगे लगा ये नहीं सही लगता फिर दोबारा चांद लै भी ना कितने पढ़दा ना कौन हाँ इत्थे लगा जाए पट सट्टा दी इतों मज़ा आना पर हूँ दोबारा मुड़ करना ਤੇ ਬਸ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਵਲੌਗ ਕਰਨੇ ਬੰਦ। ਅਗਰ ਚੈਨਲ ਤੇ ਨਵੇਂ ਨੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਕਰ ਲਓ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ, ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਕਰ ਲਓ ਲਾਈਕ। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।